अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदात रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे सुने तो मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अज़ीज़ दोस्तों, मरी में काफ़ी सारी हलचल है और मरी के काफ़ी सारे इलाकों में, यानी कि यहाँ पर कोई ऐसा एरिया अब नहीं है कि जहाँ पर ऑपरेशन ना चल रहा हो, चाहे वो तजावज़ात के ख़िलाफ़ हो, चाहे वो सरकारी इमारतें यानी कि सरकार की अपनी बिल्डिंग जो किराए पर दी हुई थी वो खाली कराने का अमल हो, या फिर मरी की माल रोड पर ब्यूटिफिकेशन प्लान पर अमल दरामद हो। हर तरफ उखाड़ पछाड़ और तोड़ फोड़ का सिलसिला जारी और सारी है। मरी के अंदर जो भी तेज़ तरीन डेवलपमेंट होती है, लेटेस्ट डेवलपमेंट होती है, हमारी कोशिश होती है कि हम आपको वो अपडेट फराहम करें, ताकि मरी में जब आप आएँ तो आप ये ना कहें कि मलिक साहब आपने तो बताया ही नहीं था। बहरकैफ़ हमारा काम है सिर्फ आप तक इन्फॉर्मेशन पहुँचाना, यहाँ पर ऑपरेशन क्यों हो रहा है, किस लिए हो रहा है और क्या होना चाहिए था, नहीं होना चाहिए था, मैं इस बहस में नहीं पढ़ूँगा। मैं तो सिर्फ ये बताऊँगा कि मरी के अंदर ब्यूटिफिकेशन प्लान के तहत बहुत सारा काम हो रहा है और इसके तहत मरी को बदला जा रहा है। मरी के अंदर काफ़ी सारी नई डेवलपमेंट की जा रही हैं और मरी जब आप आएँगे अगले सीज़न में, डेफ़िनेटली वो सीज़न तो शुरू होता है जून में और अभी ये मार्च है, तो अप्रैल, मई, जून 3 माह है। 3 माह के अंदर मुझे ऐसा लग रहा है कि काफ़ी सारी तब्दीलियाँ होंगी और जब आप लोग कराची से, सिंध से, हैदराबाद से, मुल्तान से, रहीम यार खान से और दूर दराज इलाकों से जब आप मरी को देखने के लिए अगले सीज़न में पहुँचेंगे, जब बच्चों को छुट्टियाँ होंगी, तो जब आप लोड टोपा से एक्सप्रेस वे से मरी की जानिब आते हैं, तो फिर आगे आकर आपको मरी का अंदाज़ कुछ बदला बदला लगेगा। मरी एक तब्दील शुदा मरी लगेगा, क्योंकि यहाँ पर ये जो इस वक्त हम आपको वीडियो दिखा रहे हैं, इस वक्त जो मनाज़र दिखा रहे हैं, ये मरी का बाज़ार है, जिका गली, और इसमें एमसी की दुकानें यानी म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की दुकानें थी, जो कि हुकूमत की ज़ेर मलकियती थीं और इन्हें किराए पर दिया गया था। अब यहाँ पर जो दुकानदार थे उन्हें मुतअद्दिद किस्म की यहाँ पर न्यूज़ चल रही है। कोई कहते हैं कि जी बड़ा नुकसान हुआ, कोई कहते हैं कि जी यहाँ लोगों के साथ ज़्यादती हुई, कोई लोग कहते हैं यहाँ पर गवर्नमेंट की तरफ से कोई वाउचर दिए गए थे, वो भी नहीं मिले, कई कहते हैं मिल गए हैं। बस ये एक खींचातानी लगी हुई है और इस जगह को ना खाली करने के लिए यहाँ के अंजुमन ताजरान और काफ़ी सारे दीगर लोगों ने मिल मिलाकर इसको रोकने की भी बहुत सारी कोशिश की, लेकिन बिल आखिर ये ऑपरेशन जारी और सारी है और तकरीबन अब ये पूरा बाज़ार ख़त्म होने को है। अच्छा, अगर आप ये सोच रहे होंगे कि मौलवी साहब ये जगह कौन-सी है, ये बाज़ार कौन-सा है, तो मैं आपको बताता चलूँ कि अगर आप पुरानी मरी वाले रास्ते से आते हैं और यहाँ से जो कि इस वक्त आप नज़ारे देख रहे हैं, तो आगे ये कुलडना चौक आता है। कुलडना चौक से आप राइट साइड पर टर्न करेंगे तो फिर आगे जिका गली बाज़ार आता है और ये मरी के जो मेन पॉइंट्स हैं उनमें एक पॉइंट है, जैसा कि ये एक मेन पॉइंट है जिसके पीछे लारियटी की तरफ रास्ता जाता है। यहाँ से बाई जानिब मरी से नथिया गली जाने वाला रास्ता है और फिर यहीं से अगर आप राइट पे जाते हैं तो फिर आगे मरी की मार रोड पर जाने के लिए फिर आप उस चौक में जाते हैं जिसका नाम जिका गली चौक है। और जिका गली चौक और जैसे यहाँ का जितना भी एरिया है, इसकी खूबसूरती भी काफ़ी काबिल दीद है, लेकिन ये मेन गेट भी है मरी की मार रोड पर दाखिल होने के लिए। ये वो जिका गली चौक है जिसमें हम आप पहुँच चुके हैं और जिका गली में आप ये मरी की पुरानी मरी कश्मीर हाईवे या जिसे जीटी रोड कहते हैं उस साइड से आप आते हुए ये सामने आपका बोर्ड लगा हुआ है जिका गली का, और यहाँ से फिर आप राइट टर्न करते हुए ऊपर की जानिब जब जाते हैं तो फिर मरी की मार रोड आती है और यहीं से लेफ़्ट टर्न करते हैं जैसे ही तो सामने जिका गली चौक आ जाता है। ये सारा जिका गली का इलाका है। ये इस वक्त जहाँ पर अब हमारी गाड़ी पहुँची है जिका गली है। सामने जहाँ दरख्त नज़र आ रहे हैं वो उस साइड पर ये बाज़ार है जिसको पहले भी मस्मार किया गया था, लेकिन अब तो ये सारा बाज़ार ही यूँ समझें कि सफ़ाए हस्ती से मिट चुका है। और आप जब आएँगे तो यहाँ पर आपको बड़ी खुली जगह नज़र आएगी। ये पहले इसमें कोई शक नहीं कि जब यहाँ पर आप आते थे तो काफ़ी सारी गाड़ियाँ खड़ी होती थीं, दुकानें थी, डेफ़िनेटली लोग यहाँ से सामान परचेज़ करते थे। तो यहाँ पर गाड़ियों की लाइनें लगी होती थी और बाज़ दफ़ा रश में बड़ी खप भी बन जाया करती थी। अब देखना ये है कि ये जगह तो खाली करा ली गई है, दुकानें गिरा दी गई हैं, मसमार कर दी गई हैं। अब इस जगह पे क्या नया प्रोजेक्ट क्या बनेगा? क्या इसको इसी तरह रखा जाएगा या इस जगह को इस्तेमाल करते हुए कोई मरी की सियाहत के फ़रोग़ के लिए कोई ऐसा काम किया जाएगा
مری ڈیولپمنٹ کا جو نیا مری بیوٹیفکیشن پلان ہے اس کے تحت کافی سارے کام ہیں، جس کے تحت مری کی مار روڈ پر بھی ایک کھاڑ چاٹ شروع ہے، اور وہاں پر بھی بیوٹیفکیشن پلان ہے، اس کی جو آپ کی واکنگ سٹریٹ ہے اس کو مزید بہتر کیا جا رہا ہے، اور وہاں پر شاید وہاں کی جو تاریں وغیرہ ہیں ان کو بھی انڈر گراؤنڈ کیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ اور بھی مزید خوبصورتی کی جائے گی۔ جو پرانی عمارات ہیں ان کو جو بیسیکلی جو پروجیکٹ ہے یہ لاہور کا وہ جو جو پرانے لاہور کو بحال کرنے کا پروجیکٹ ہے کامران لشاری صاحب کی قیادت میں، انہی کو یہ سونپے گیا ہے، اور اس حوالے سے پھر مختلف قسم کے کام ہیں، جن میں ایک کام یہ بھی تھا کہ یہاں پر جتنی بھی تجاوزات ہیں ان کو ختم کیا جائے، تاکہ یہاں پر جو آنے والے سیاح حضرات ہیں انہیں کسی قسم کا مسئلے کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ لیکن یہاں پر کچھ چیزیں میں اپنی طرف سے بھی سجیشن ایک ایڈ کرنا چاہتا ہوں، اگر کوئی اقام بالا کا یہ سن سکتا ہے، میری بات سن رہا ہے، تو اس میں آپ کے ساتھ یہ ضرور شیئر کروں گا کہ برائے مہربانی جہاں پر اتنا کام کیا جا رہا ہے وہاں پر یہ بھی ضرور کیا جائے کہ مری میں ہو یا پنجاب کے کسی بھی جگہ پہ کسی بھی سیاحتی مقام پر، تو وہاں پر ہوٹلنگ والوں کو ایک کسی ضابطۂ اختیار میں لایا جائے، ان کی گریڈنگ کر کے ان کو زیادہ سے زیادہ اور کم سے کم جو کرایہ ہے وہ مقرر کر دیا جائے، تاکہ پھر کسی کے جو بھی ٹورسٹ آئے تو ان کو پتہ ہو کہ ان دنوں میں اگر ہم آئیں گے تو یہ میکسیمم کرائے ہیں اور یہ منیمم کرائے ہیں، اور پھر انہی کرایوں کی بیس پر وہ اپنا ٹور پلان کریں اور پھر یہاں پر وہ اپنا ٹور کرنے کے لیے آئیں۔ تو یہ میری ایک تجویز ہے، کیونکہ مجھے پتہ لگا ہے کہ کوئی ایپ بھی لانچ کی جا رہی ہے، اور اس کے علاوہ پنجاب کے 170 سے زائد سے سیاحتی مقام ہیں، انہیں ایک اتھارٹی کے ذریعے اس کو انرول کیا جا رہا ہے، اور پھر پنجاب میں سیاحت کے لیے ایک پورا بوم بوسٹر پروگرام لانچ ہوگا، جس کے تحت پورے پاکستان کے جو سیاحتی مقام ہیں انہیں ایک پلیٹ فارم پر لا کر پھر ان پہ ورکنگ کی جائے گی، تاکہ دنیا بھر سے ٹورسٹ پنجاب کے ان سیاحتی مقامات کو دیکھنے کے لیے یہاں پر آئیں۔ تو آج کی ویڈیو میری اسی حوالے سے تھی کہ آپ کو آگاہ کر دیا جائے کہ آپ جب آئیں گے تو چکا گلی میں آپ کو بڑے ہی منفرد نظارے نظر آئیں گے، اور ہوپ فلی جو نیا پروجیکٹ ہے یا نئی جو صورتحال ہے وہ بھی کچھ اس کے خط و خال سامنے آنا شروع ہو جائیں آئندہ آنے والے سیزن میں، اور جون جولائی اگست میں جب سیزن ہوتا ہے تو جب آپ لوگ آئیں تو پھر آپ کو نئے نظارے، نئے حالات، نئے واقعات یہاں پر دیکھنے کو مل سکتے ہیں۔ ایک سوال اور بھی کافی سارے لوگوں نے کہا تھا کہ جو گلاس ٹرین والا پروپوزل تھی، منصوبہ تھا، وہ کہاں تک پہنچا ہے، اور کچھ لوگوں نے تو یہ بھی کہا کہ یہ جگہ گلی کا یہ مذاق کرا کر یہاں پر گلاس ٹرین کا اسٹیشن بنے گا۔ دیکھیں ابھی یہ ساری باتیں قبل از وقت ہے، جب تک کوئی مصدقہ ہمیں اطلاع نہیں ملتی ہے، مصدقہ پلان ہمارے ہاتھ میں نہیں آتا، تب تک تو خیالی پلاؤ ہی ہے کہ کہاں پر کیا ہوگا۔ لیکن دیکھیں کافی ساری چیزیں ہونی ہیں۔ گلاس ٹرین کا جو پروپوزل ہے، منصوبہ ہے، اس کے تحت ایک سروے ہو چکا ہے، ابھی PC1 PC2 میری بلا جانے اس طرح کی کوئی چیزیں ہیں، وہ اس پہ کام ہو رہا ہے، ابھی فزیکلی کام شروع نہیں ہوا ہے، کہیں نہ ٹرین اس کی پٹڑی بچھ رہی ہے اور نہ کوئی ایسا سامنے کوئی چیز نظر آ رہی ہے۔ بیہائنڈ دا سین کافی سارے کام ہو رہے ہیں، ان میں شاید ابھی تک کے بہت سارے اس کے کام مکمل ہو چکے ہوں، لیکن ہمیں اس بارے میں کوئی اطلاع نہیں ہے۔ آج کی ویڈیو اتنی تھی، آپ مجھے اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہے، خوش رہیں، آباد رہے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔